आप सबकी बहुत सारी तालियों में हमारी नन्ही सी ख्वाहिश की मेजबान सिद्रा। और आज तो इतनी फेरी लग रही हो, ये तो अच्छा ये पकड़ा हुआ है हाथ में, जरा घूम के दिखाओ हमें फेरी वाला ड्रेस तो दिखाओ। वाह भाई वाह, जबरदस्त। आ जाओ सिद्रा, यहाँ बैठ जाओ। अस्सलाम वालेकुम, आप कैसे हो? ठीक हो? हाँ, अस्सलाम वालेकुम खलील भाई, आप कैसे हैं? ठीक है खलील साहब, वालिद है सिद्रा के। पहले सिद्रा से हम बात करते हैं। सिद्रा, क्यों थी आपकी ख्वाहिश, आपको फेरी बनना था और पार्लर से तैयार होना था? मुझे फेरी बहुत अच्छी लगती है। फेरी अच्छी लगती है? तो अब आपको लग रहा है कि आप फेरी हो? जी। आपको पता है जितनी भी हमारी बेटियां हैं ना, जितने भी बच्चे होते हैं वो फेरीज ही होते हैं, क्योंकि फेरीज क्या करती हैं, फेरीज जिंदगी में खुशी लेकर आती हैं, है ना, आपकी जिंदगी में मैजिक भर देती हैं। तो मेरी जब छोटी सी बेटी हुई तो वो मेरी इतनी खुशी लेके आई और उसने मेरी जिंदगी में मैजिक भर दिया। आप सबके घरों में भी ऐसा ही हुआ होगा ना, बच्चे तो घर में इतनी खुशी लेके आते हैं, तो हमारे सारे बच्चे हमारे लिए फेरीज ही हैं, है ना? जी। अच्छा, तो फिर बताओ कैसा एक्सपीरियंस था जब आप गई वहाँ पर और आपने वहाँ जाकर सैलून में आप तैयार हुई, कैसे लोग थे, किस बताओ हमें जरा एक्सपीरियंस। मैं वहाँ गई, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं तैयार हुई, मेरे बाल कंघी हुए। वाह, और वो अच्छे कर्ल्स भी किए थे बालों में? आज तो नहीं करवाए आपने वो वाले कर्ल्स, अभी करवा देते हैं शो के बाद। ठीक है, वो अच्छे लगते हैं आपको कर्ल्स? स्ट्रेट अच्छे लगते हैं बाल या कर्ली? स्ट्रेट अच्छे लगते हैं। चलो फिर कर्ल्स नहीं करवाएंगे भाई, अगर स्ट्रेट ही पसंद है। अस्सलाम वालेकुम खलील भाई, कैसे हैं आप? खलील भाई, बच्चों की जो छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं ना, वो वालिदैन का दिल बड़ा खुश कर देती हैं। तो जब ये हुआ, इसने पहले तो अपनी विश बताई कि मुझे ऐसा करना है, और फिर जब वो पूरी हो गई कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा। माइक ऊपर करें। बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह। अच्छा, और आपको ये चीज सुनकर भी अच्छी लगी कि आपकी बेटी की इतनी प्यारी सी ख्वाहिश है, जिस तकलीफ से बीमारी से ये गुजर रही है उसके बावजूद? बस इसकी खुशी में हमारी खुशी है, बस ये खुश रहे हम खुश है। थोड़ा सा बताइए कि ये कब से इनको ये बीमारी हुई और फिर आपको कब पता चला, अब क्या इलाज हो रहा है? इसकी बीमारी के तकरीबन तीसरे चौथे महीने में पता चला हमें। अच्छा, के थैलेसीमिया। जब ये 3-4 महीने की थी? जी। अच्छा, फिर? तो उसके बाद जो है ना, फिर हम लोग अस्पताल लेके गए, सिविल हॉस्पिटल। अच्छा। वहाँ पे उन्होंने बोला कि भाई इसका सीबीसी होगा, सीबीसी किया तो उसमें ब्लड कम था। अच्छा। तो फिर मेरे सना फाउंडेशन से टेस्ट हुआ इसका, तो उसमें थैलेसीमिया मेजर निकला। फिर उस वक्त से इलाज हो रहा है? जी। अब वो ब्लड होता रहता है, वो पूरा चेंज करता है? जी। अच्छा, इस ये भी आपका बेटा है ना? तो जी। इसके बताएं क्या है? इसका थैलेसीमिया मेजर है, अब बोन मैरो ट्रांसप्लांट हुआ है, डॉक्टर का कहना है कि नाकाम है। खलील भाई मुझे बताएं, आप और आपकी वाइफ थैलेसीमिया माइनर है? जी माइनर है। तो आपको ये बात कब पता चली? या मैं इनके पैदा होने के बाद। तो खलील भाई, ये अब आप उन पेरेंट्स को बताएं ताकि उनके लिए सीख हो कि ये एक टेस्ट होता है, उससे पता चल जाता है। तो अगर कोई भी जो शादी होने वाली है जिस जोड़े की, अगर उसमें से कोई एक भी ये टेस्ट करवा ले तो आपको एटलीस्ट ये पता चल जाता है कि आप थैलेसीमिया माइनर हैं। आपकी ज़िंदगी तो बिल्कुल नॉर्मल गुजरती है ना, तो आपको तो ऐसा कभी भी कोई इस तरह बीमारी फील नहीं हुई होगी, तो आपको तो ज़ाहिर अंदाज़ा नहीं होगा इस बात का, और ये ज़ाहिर गलत नहीं है बात। लेकिन अब आपको तकलीफ़ इनकी पता चलती है, तो आप तो मैं चाहती हूँ आप उनको मैसेज दें, पेरेंट्स को जो इसको बड़ा फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि जी हम नहीं करवाएंगे। मैं आपको पर्सनल अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि मैंने शादी से पहले खुद ज़ाती तौर पर ये टेस्ट करवाया और किसी को मैंने कहा नहीं कुछ। लोगों को लगता है पता नहीं कोई बीमारी है तो हम नहीं करवाएंगे, पता नहीं, ये कुछ नहीं है, ये तो आपके ये साइंस ने और टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की की है कि आप पहले से पता चल सकता है आपको कि अगर आप माइनर हैं तो आपकी ज़िंदगी बड़ी नॉर्मल गुजरेगी, जैसे एक सही बिल्कुल हट्टा कट्टा इंसान होता है। आप खलील भाई को देख रहे हैं, लेकिन अगर आपकी शादी किसी ऐसे इंसान से हो जाए वो भी थैलेसीमिया माइनर हो, तो 99% चांसेस, 99% चांसेस होते हैं कि आपके घर पैदा होने वाली औलाद थैलेसीमिया मेजर होगी। वो सही बीमारी है जो अब ज़ाहिर है इनके बच्चे जिससे गुजर रहे हैं। तो ये जिनको नहीं मालूम वो तो ज़ाहिर है उनसे गलती हो जाती है, कोई जानते बूझते तो कोई ऐसा काम नहीं करता। लेकिन अब जो लोग सुन रहे हैं, मैं तो हमेशा ये गुजारिश करती हूँ कि ये एक छोटा सा टेस्ट है, इसको आप ज़रूर करवा लिया करें। लेकिन चलें, इधर आ जाओ मेरा बच्चा। कल्याणवी साहब, आप इस पर अगर कुछ बात करना चाहें। एक तो ज़ाहिर है सबसे पहले बच्ची की ख्वाहिश पूरी हुई, और इतनी प्यारी मासूम सी ख्वाहिश कि मुझे इस तरह फेरी बनना है। ये हर एक इंसान की बल्कि ख्वाहिश होती है बच्चे की, क्या के हवाओं में उड़ना। हाँ। तो बच्ची की ख्वाहिश अल्लाह पाक ने इस तरह पूरी की कि नन्ही ख्वाहिश पूरी हो गई।
ورنہ بچپن سے ہر انسان ہوا میں اڑنے کے خواب دیکھتا ہے اور خواب میں تو اڑ لیتا ہے لیکن ریئل میں کوئی نہیں اڑ پاتا. تو اللہ پاک اس بچی کو سلامت بھی رکھے اور اس کی جو ننی خواہش پوری ہوئی اللہ پاک آئندہ کی خواہشات بھی پوری فرمائے. باقی تھیلیسیمیا کا جو ایلیمنٹ بتایا گیا اس بچے کو یا بیٹی کو, تو اس میں ایک تو وہی میسیج آپ نے دیا پیرنٹس کو کہ لازمی ہمیں کیئر کرنی چاہیے کہ یہ زندگیوں کے معاملات ہوتے ہیں, یہ صرف کوئی ایسا ٹیمپریری ایشو نہیں ہے کہ جس کو ہم سالو کر لیں, بلکہ آنے والی نسلوں کی زندگیاں داؤ پہ لگ جاتی ہیں. بالکل ایسا ہی, اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے. ہم ایک ماڈرن شہر میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ساری فیسلٹیز موجود ہیں, اچھے بڑے ہاسپٹلز ہیں, سینئر ڈاکٹرز ہیں جو ڈائگنوز کر سکتے ہیں, تو ہم ڈائگنوز کرا کے کسی کی زندگی کو رسک میں نہ ڈالیں. ان بچوں کے لیے ہمارے لیے دل سے دعائیں, اللہ پاک ان کو اپنی ماں باپ کا آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کے رکھے. ایک اور چیز ابھی آپ کو بتاؤں گی کلیانوی صاحب اور علامہ صاحب, کہ یہ ان کو بون میرو ٹرانسپلانٹ سرجری ہوئی ہے نا ابھی, جی, تو وہ ابھی اس کا رزلٹ نہیں آیا, اور ان کے بھائی نے ان کو بون میرو ٹرانسپلانٹ, جی, زبردست وہ میچ ہو گیا, یہی بہت بڑی بات ہے, میچ ہو گیا 100%. لیکن 2 مہینے یہ بی ایم ٹی میں بھی تھا, ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ ماشاء اللہ بہت اچھا ہوا رزلٹ آ رہا ہے اس کا, تو اس کے بعد یہ گھر پہ آیا تو اس کے بعد بھی اس کو بلیڈ لگا ہے. اچھا, 3-4 مرتبہ بلیڈ لگا, تو ہم نے ڈاکٹروں کو بولا کہ بھائی اس کو اب دوبارہ بلیڈ لگ رہا ہے, تو انہوں نے اس کا بایوپسی کیا 1 ہفتہ پہلے. اچھا, اب بایوپسی ہوا ہے؟ جی, اس کا ابھی تک رپورٹ تو نہیں آیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ بھائی بلڈ بینک والوں سے فون پہ رابطہ کیا انہوں نے نا. اچھا, تو اس میں ان کا کہنا تھا کہ اس کا بون میرو کام نہیں کر رہا ہے. اچھا, تو وہ یعنی کہ کامیاب نہیں ہوا. کامیاب نہیں ہوا. اور وہ سرجری وہ آپ کے بڑے والے بیٹے نے دی ہے؟ جی بھائی. اچھا, تو ہم کلیانوی صاحب یہی گزارش کریں گے کہ آپ بھی دعا کروا دیں, علامہ صاحب آپ بھی اگر اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ابھی تک ہمارے ہاں بیماریوں کا تعارف ہو چکا ہے, احتیاطی تدابیر اختیار کرنا منع نہیں ہے. نہ شریعت نے, اگر کوئی کہے کہ جی ٹیسٹ کروانا تو ٹیسٹ کروانے میں کوئی جھجک یا شرم نہیں ہے, لیکن یہ یقین رکھنا کہ ایسا ہی ہوگا یہ غلط ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ چاہے تو سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے. کیونکہ ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ یہ بیماری موروثی ہے فلاں سے فلاں کو, تو شریعت نے اس طرح کا یقین رکھنے کو منع کیا ہے. ٹھیک ہے, بالکل. یہ نہیں کہا کہ ہو نہیں سکتا, ہو سکتا ہے, مگر یہ نہ کہے کہ ایسے ہوا. جیسے ایک شخص آیا تھا, اس نے کہا کہ میرے اونٹ کے ریوڑ میں ایک خارش زدہ اونٹ داخل ہو گیا, جس کی وجہ سے میرے تمام اونٹوں میں یہ بیماری پڑ گئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح نہ کہو, ورنہ یہ بتاؤ کہ سب سے پہلے والے کو کہاں سے لگی. بالکل ٹھیک ہے, تو ہم ایمان اللہ پہ رکھیں, وہ جو چاہے کر سکتا ہے, احتیاط کریں, اور احتیاط کرتے ہوئے کوشش کریں. ہمارے ہاں ایک چھوٹا سا پیغام, میں پوری قوم سے پوچھوں گا کیا صفائی ستھرائی اختلافی مسئلہ ہے؟ صفائی ستھرائی کیا کوئی اختلافی مسئلہ؟ اختلافی مسئلہ نہیں. کسی مسلک کا اختلاف نہیں, تو سب کو کرنی. کسی ملک نے ہم پہ دباؤ ڈالا ہے کہ صفائی نہیں رکھنی, پھر ہم کیوں نہیں رکھتے؟ ہمارے ماحول اتنے گندا ہیں کہ ہم کتنی بیماریوں کو خود دعوت دیتے ہیں. بالکل درست بات ہے. ہم کوشش کریں ہمارا مزاج بھی صاف ستھرا ہو, ماحول بھی صاف ستھرا. بالکل ٹھیک بات ہے. لیکن ہماری جو یہاں پر بچی بیٹھی ہے, اللہ اس کو, اس کا جو چھوٹا بھائی ہے اور وہ بڑا بھائی جس نے اپنا بون میرو ڈونیٹ کیا ہے, اللہ اسے بھی اجر دے. اور ہم یہاں پر بتا دیں کہ جو ہماری چھوٹی سی بچی ہے, اس کی ویسے تو ننی سی خواہش تھی, لیکن ابھی بھی اس کے ساتھ فوٹائل یونیکا چپس کے ابیر و نور کے بہت سارے گفٹ ہیمپرز ہماری طرف سے جا رہے ہیں.